चाहे डी चौक पर सीटीडी के हाथों मेरा इनकाउंटर कराएं, चाहे उस ऐवान के जिसका मैं मेंबर हूं अब तक, उसकी छत पर खुदावंद ताला के जो नाम लिखे हुए हैं उस पर मुझे लटका कर जितनी अपने दिल को तस्कीन पहुंचा सकते हैं तस्कीन पहुंचाएं जितने दिन तक। लेकिन आखिर में जब उनके दिल की तस्कीन पूरी हो जाए तो मेरी लाश मेरी उस मिट्टी के सुपुर्द कर दें। लेकिन कोई बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं। बलूचिस्तान आज से नहीं जल रहा। बलूचिस्तान ये न समझे कि मैं या खान साहब या पार्लियामेंट में बैठे हुए 18-20 लोग ये आपके साथ हैं, बलूचिस्तान आपके साथ है। नहीं, हमारे साथ अब कोई नहीं रहा। यहां पर वो बच्चियां आती हैं या एहतजाज करती हैं। किसी के इख्तिदार की खातिर उन्होंने एहतजाज किया था, किसी के कोई असेंबली की रुकनियत के लिए उन्होंने एहतजाज किया था। नैब या सुप्रीम कोर्ट की अदालतों में उनको अगर नाइंसाफी मिली उसके खिलाफ तो उन्होंने एहतजाज नहीं किया था। बलूचिस्तान से लॉन्ग मार्च करती हुई वो यहां पर आई। इस्लामाबाद में उनका क्या इस्तकबाल हुआ? लाठी चार्ज, थानों में उनको बंद किया गया। सर्द रातों में उन पर जो है वाटर कैनन से जो है पानी फेंका गया। निगरान हुकूमत, जिसको वो निगरान कहते थे, मैं उसको रोज अव्वल से अंडरटेकर, जिसको केयर टेकर कहते थे, मैं उसको अंडरटेकर कहता था। अंडरटेकर का मतलब आप जानते होंगे, गोरखरन, जो कबर खोदते हैं। और उसी अंडरटेकर गवर्नमेंट ने 2024 के इलेक्शन में पाकिस्तानी पार्लियामेंट सिस्टम की और पाकिस्तानी आइन की जो है कबर खोद दी थी। लेकिन बड़े शौक से लोग उस कबर पर जो है ना शादियाने बजा रहे हैं। बड़ी धूमधाम से पाकिस्तान की आइन, पाकिस्तान के वजूद, पाकिस्तान के इलेक्शन सिस्टम की कबर पर उन्होंने फूल चढ़ाए। यहां पर अहमियत सूबों की नहीं, यहां पर अहमियत इक़्तिदार की है। ये जो आज जो आइन की बात कर रहे हैं कि हम जो कोई आइन के दायरे में रेख कर बात करेगा हम उनसे बात करेंगे। ये असेंबली आइनी असेंबली नहीं है, ये असेंबली आइन के तहत नहीं बनी। हम तो उसमें बात करने आए थे, आप हमें वहां पे बर्दाश्त नहीं कर सकते। सब झूठ और मक्कारी और फरेब के अलावा कुछ नहीं। यहां पे आइन भी है, उनका इक़्तिदार, यहां जमहूरियत भी है, उनका इक़्तिदार, यहां पे मुल्क भी है तो उनका इक़्तिदार। अगर ये चीज उनसे छीन दी जाती है तो वो ना आइन की परवाह करते हैं, ना मुल्क की परवाह करते हैं और जमहूरियत की ऐसी की तैसी कर देते हैं। एपिक्स कमेटी की मीटिंग कोयटे में बुलाएगी, हमें दावत दी गई थी। अब हैरानगी इस बात की है कि 75 सालों में जो बात हम उनको समझा ना सके, इस पार्लियामेंट में 2018 से मैं उसका रुकन हूं। मुझसे पहले भी कई बलूचिस्तान से लोग आए, उन्होंने भी यहां पर उनको समझाने की कोशिश की। 75 सालों में हम आपको वो समझा ना सके, या तो फिर हमारे समझाने का तरीका ठीक नहीं है, या फिर आंख अकल से जो है अय्यार निकले हुए हैं। मैंने उन बातों की निशानदेही जो आज बलूचिस्तान के हालात हैं, कई साल पहले उनकी निशानदेही की थी कि जी बलूचिस्तान जल रहा है, लेकिन नेहरू मियां जो है यहां पे बांसुरियां बजाते थे। मैं कह रहा था बलूचिस्तान आपके हाथ से निकल रहा है, लेकिन किसी को कोई परवाह नहीं। मैं खुद तकरीर तो मैं बड़ी लंबी चौड़ी
کرنے کے لیے آیا تھا, ابھی تقریر کا وقت نہیں ہے. خود اس ریاست سے, اس ریاست کے اداروں سے, یہاں کی پولیٹیکل پارٹیاں چاہے جو بھی ہوں, جو آج اپوزیشن میں ہیں یا جو اقتدار میں ہیں, یا کل جو اپوزیشن میں تھیں آج اقتدار میں ہیں, میں مایوسی کے اس حد تک اب پہنچ چکا ہوں. چاہے اس ملک کا آئین, خان صاحب میرے محترم ہیں, بزرگ ہیں, میرے بھائی ہیں, وہ شاید ابھی تک اس امید سے ہیں کہ اس سسٹم سے, اس پارلیمنٹ سے, ان پولیٹیکل پارٹیوں سے ہمیں کچھ ملے گا. میں ان کے لیے صرف دعائی کر سکتا ہوں کہ خداوند تعالیٰ ان کو اپنے اس آئین کو مضبوط کرنے میں جو ہے, ان کو خداوند تعالیٰ جو ہے ان کو اور حوصلہ اور صبر دے. جب 4 ووٹوں کی ضرورت ہوتی ہے تو کوئٹہ میں آ کر اختر مینگل ان کو یاد آتا ہے, اس کے ساتھ معاہدات طے کرتے ہیں. جب 4 ووٹوں کی ان کو ضرورت ہوتی ہے تو اختر مینگل ان کی نیگوشیشن کمیٹی کا جو ہے چیئرمین مقرر کر دیا جاتا ہے. جب 4 ووٹوں کی ضرورت ہوتی ہے تو وہاں پر جہاں پر کمیونیکیشن, بلوچستان علاقوں میں کمیونیکیشن سسٹم ہی نہیں ہے, وہاں سے اختر مینگل کو وہ ڈھونڈ نکالتے ہیں. جب ضرورت ہوتی ہے تو خان صاحب کو جو ہے نا تحفظ آئین پاکستان کا جو ہے چیئرمین بھی بنا دیتے ہیں. جب ضرورت ہوتی ہے ان کو تو خان صاحب کو اغوان امور کے لیے اس کو نامزد کیا جاتا ہے. جب ضرورت نہیں تو پھر آج ہم دیکھ رہے ہیں, ہم 2 اکٹھے کھڑے ہیں, نہ یہاں پہ پی ہے, نہ یہاں پہ ٹی ہے, نہ یہاں پہ این ہے, نہ یہاں پہ نون ہے. اور مجھے اس بات, ان کی اس حرکت سے مجھے انتہائی دلی خوشی ہوئی. جو مجھ جیسے بدبخت یا عقل سے آری ابھی تک امید رکھے بیٹھے تھے کہ وہ ہمارے مداحوں, ہمارے درد کے مداح ہوں گے, یہ غلط انہوں نے آج خود ثابت کیا. You don't have that guts to fight with them. کون سی جنگیں آپ نے لوگوں نے لڑی ہے؟ مسوائے پاکستان کو فتح کرنے کی آپ نے کوئی جنگ نہ لڑی ہے, نہ جیتی ہے. 70 کی جنگ آپ دنیا میں واحد, دنیا کی ملٹری تاریخ میں وہ نام آپ نے اپنا بنایا ہے جس میں 90,000 فوجیوں نے جو ہتھیار پھینکے تھے. وہ جنگ آپ نے جیتی تھی کیا؟ اس ثانیے پر میاں نواز شریف جا کے ڈھاکہ میں معافیاں مانگتے ہیں, بڑے میاں جا کے معافیاں مانگتے ہیں, لیکن چھوٹے میاں مجیب کے مجسمے کو گرانے پر جو ہے شادیاں بجاتے ہیں. تب دونوں بھائیوں میں بھی ایک پیج پہ نہیں ہے. شاید آپ کسی اور کے ساتھ ایک پیج پہ ہوں, لیکن بھائیوں میں بھی مجھے اتفاق نظر نہیں آ رہا. اور بلوچستان میں ایک حوالدار ذہنیت کا کہ بندے کو آپ نے جو وزیر اعلیٰ بنا دیا. آپ لٹرلی اس کی باڈی لینگویج دیکھیں, آپ کو وہ پولیٹیشین نہیں لگے گا, ایسا لگا کوئی آئی کا حوالدار بیٹھا ہوا ہے. مجھے یہ پتا ہی, دونوں جو سیاسی پارٹیاں جو جمہوریت کے دعوے دار ہیں, چاہے پیپلز پارٹی ہو چاہے مسلم لیگ ہو, وہ ان کو اپنا سمجھتی ہیں کہ جی وزیر اعلیٰ ہمارا ہے, ایک کہتے وہ وزیر داخلہ ہمارا ہے. ان کو بھی پتا ہے یہ ان کے نہیں, لیکن دل کو خوش رکھنے کے لیے غالب یہ خیال اچھا ہے. ان کا اگر سیاسی ڈی این اے ٹیسٹ کیا جائے, سیاسی ڈی این اے ٹیسٹ ان دونوں حضرات کا کیا جائے تو آپ کو اس میں سے جو ہے نا کافی پرانے اور نئے جو ہے نا ان کی وراثت کے جو ہے سیاسی وراثت کے آپ کو نشانیاں ملیں گی.